बलूचिस्तान के जिला केच में सिक्योरिटी फोर्सेस की गाड़ी के करीब बारूदी सुरंग का धमाका, कैप्टन समेत 5 एहलकार शहीद। क्लियरेंस ऑपरेशन के दौरान फितना अल हिंदुस्तान के 5 दहशतगर्दों को ठिकाने लगा दिया। इलाके में सैनिटाइजेशन ऑपरेशन जारी। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का शोहदा को खराज अकीदत। कहा कैप्टन वकार अहमद और 4 जवानों ने शहादत का अजीम रुतबा पाया। कौम दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में फोर्सेस के साथ खड़ी है। कतर अमेरिका का इत्तेहादी, इसराइल दोबारा हमला नहीं करेगा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की यकीन दहानी। वेनेजुएला में ड्रग माफिया के एक और जहाज को निशाना बनाने का दावा। कहा ड्रग माफिया मुनशियात स्मगल करने की कोशिश कर रहे थे। टिकटॉक पर चीन के साथ मुज़ाकरात में पेशरफ्त हुई है। इंटरनेट के जरिए नौजवानों का ब्रेन वॉश किया जा रहा है। बेअमली और खामोशी छोड़ें, मुत्तहिद हो जाएं। बहादुरी के साथ फौरी एक्शन लें। पाकिस्तान ने इसराइली जहरियत को काउंटर करने के लिए अरब इस्लामिक टास्क फोर्स बनाने की तजवीज़ दे दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का दोहा में हंगामी अरब इस्लामिक सरबराह इजलास से दबंग खिताब। कहा OIC अक़वाम मुत्तहिदा से इसराइल की रुकनियत ख़त्म करने का मुतालबा करे। इसराइल को जंगी जुराइम पर इंसाफ के कटहरे में लाना होगा। दोहा हमले कतर की सालमियत और खुद मुख्तारी की संगीन खिलाफ वर्जी करार। अक़वाम मुत्तहिदा से गजा में फौरी जंग बंदी, इमदाद की रसाई और आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत का क़याम यकीनी बनाने का मुतालबा। इसराइल की अक़वाम मुत्तहिदा की रुकनियत मुअत्तल करने के लिए मुश्तरका कोशिशों पर इत्तेफाक। कतर को दोबारा निशाना बनाने की धमकियां मुस्तरद। हमला अमन सबूताज करने की कोशिश है। हंगामी अरब इस्लामी सरबराही इजलास का एलामिया जारी। 2 रियासती हल के लिए कॉन्फ्रेंस के इनेकाद का खैर मकदम। अमीर कतर ने कहा ग्रेटर इसराइल का एजेंडा आलमी अमन के लिए बड़ा खतरा है। खुली जारहियत पर इसराइल को कोई रियायत नहीं दी जा सकती। तुर्क सदर का मुस्लिम उम्मा की सफ़ों में इत्तेहाद लाने पर जोर। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान बोले मुस्लिम ममालिक इसराइल से ताल्लुकात ख़त्म करें। फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास का आलमी बरादरी से इसराइल के एहतसाब का मुतालबा। उर्दन, मिस्र, इराक के सुदूर सेक्रेटरी जनरल OIC और दीगर आलमी रहनुमाओं की कतर पर हमलों की शदीद मजम्मत। खलीज ताउन काउंसिल का मुश्तरका दिफाई निज़ाम फ़ाल करने का ऐलान। फ़ौजी इदारों का हंगामी इजलास बुला लिया। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान और ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान की मुलाकात। कतर पर इसराइली हमले और गजा की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। 2 तरफ़ा ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक किया। इसराइली जहरियत मशरिक़ वस्ता में अमन कोशिशों को सबूताज करने की दानिस्ता कोशिश। दोहा इजलास सबूत है कि उम्मत मुस्लिमा इसराइली जहरियत के खिलाफ हम आवाज़ है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सऊदी वली अहद से गुफ्तगू। नाजुक वक्त में मुस्लिम उम्मा को मुत्तहिद करने पर मोहम्मद बिन सलमान की तारीफ। पाकिस्तान की तरफ से मुकम्मल सिफारती ताउन की यकीन दहानी। अहम मुलाकात में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार भी मौजूद थे। शहबाज शरीफ की अमीर कतर, तुर्किया, फ़लस्तीन और मिस्री सदूर से भी मुलाकातें। यरगमालियों को रिहा कर दिया जाए तो गजा जंग अभी खत्म हो जाएगी। हमास मुसल्ला गिरोह के तौर पर खित्ते में नहीं रह सकता। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो का रद्द-ए-अमल। कहा सिफारती तरीके से जंग खत्म नहीं होती तो फौजी ऑपरेशन आखिरी हल होगा। उम्मीद है कतर और खलीजी ममालिक जंग खत्म करने में तामीरी किरदार अदा करेंगे। इसराइल ने गजा में नए ऑपरेशन का आगाज कर दिया। कई मकामात पर शदीद बमबारी। शिमाली और मगरबी इलाके धमाकों से गूंज उठे। तल अबीब तक आवाजें। अभी तो शुरुआत है, मजीद शिद्दत से हमले करेंगे। सेहूनी फौज की ढिठाई। 24 घंटे में 34 शहादतें। ग़िज़ाई किल्लत से मजीद 3 अफराद शहीद। गजा सिटी 90% तबाह। ज़मीनी हमला मुकम्मल तबाही होगा। अक़वाम मुत्तहिदा इंसानी हकूक़ की नुमाइंदा ने खबरदार कर दिया। रूस और बेलारूस की फौजी मशकों का जवाब। नेटो ने भी मशकें शुरू कर दी। डेनमार्क, फ्रांस, जर्मनी और स्वीडन, नॉर्वे के दस्ते शामिल। डेनिश फ्रीगेट, F-16 तैयारे और जंगी हेलीकॉप्टर भी हिस्सा ले रहे हैं। पेट्रोल की कीमत 264 रुपये 61 पैसे फी लीटर बरकरार। हाई स्पीड डीजल 2 रुपये 78 पैसे फी लीटर महंगा। हुकूमत ने 15 दिन के लिए पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दोबदल का ऐलान कर दिया। नोटिफिकेशन जारी। मुजफ्फरगढ़ की तहसील अलीपुर में सिलाबी रेलों से तबाही।
پانی کم ہونے پر لاپتہ افراد کی لاشیں ملنے لگیں، 11 افراد کی لاشیں ملنے پر کوہرام، 100 دیہات شدید متاثر، مانگنے والے نہیں لیکن ہاتھ پھیلانے پر مجبور ہیں، کھانے پینے کو کچھ نہیں، بچے بھوک سے مر رہے ہیں، سیلاب متاثرین کی دہائیاں، ملتان، راجن پور، لودھنا، بہاولپور، رحیم یار خان میں سیلابی صورتحال برقرار، لیاقت پور، اچ شریف اور احمد پور شرکیہ پانی پانی، قصور، اکاڑا، بہاڑی اور بہاول نگر میں صورتحال بہتر ہونے لگی، حالیہ مانسون بارشوں اور سیلاب میں اموات کی تعداد 992 ہو گئی۔ تنقید ہو رہی ہے کہ مریم نواز امداد کیوں نہیں مانگ رہی، نواز شریف کی بیٹی ہوں، کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاؤں گی، وزیر اعلیٰ پنجاب کا میاں والی میں خطاب، کہا باقی صوبوں میں وزیر اعلیٰ کام کرتا ہے نہ سسٹم، سیلاب میں جس کا جو نقصان ہوا وہ پورا کروں گی، جاں بحق افراد کے اہل خانہ کو 10 لاکھ، گھر تباہ ہونے پر بھی 10 لاکھ روپے دیں گے۔ مریم نواز نے الیکٹرو بس کا افتتاح اور سفر کیا، کہا گورننس کے اعتبار سے سب سے برا شہر گجرات، وہاں سے لوگ حکمران رہے لیکن کچھ نہ کیا۔ مریم نواز کا علی پور کا بھی دورہ، ریلیف کیمپ میں خواتین اور بچوں کو دلاسا دیا، متاثرین کے ساتھ کھانا کھایا، بچی کے ساتھ کرکٹ کھیلی، ریسکیو اور ریلیف آپریشن پر بریفنگ۔ جانبدار ریفری نامنظور، اینڈی پائی کرافٹ کو ایشیا کپ سے ہٹایا جائے ورنہ ایونٹ کا بائیکاٹ کریں گے، پی سی بی کی آئی سی سی کو دھمکی، پاکستان کرکٹ بورڈ کا انٹرنیشنل کرکٹ کونسل اور ایم سی سی کو خط، پاک بھارت میچ کے دوران بھارتی کھلاڑیوں کے ہاتھ نہ ملانے اور ریفری کے کپتان کو شیک ہینڈ سے منع کرنے پر شدید احتجاج، ملک کی عزت اور وقار سے بڑھ کر کچھ نہیں، محسن نقوی کا ٹویٹ، ہاتھ نہ ملانے کی ہدایت بھارتی حکومت کی تھی، ٹورنامنٹ ڈائریکٹر اینڈریو رسل نے بھانڈا پھوڑ دیا، پاکستان نے زمبابوے کے میچ ریفری کے ملک میں داخلے پر پابندی لگا دی۔ اور لنکن ٹائیگرز کی ایشیا کپ میں مسلسل دوسری فتح، ہانگ کانگ لگاتار تیسری شکست کے بعد ایونٹ سے باہر، سری لنکا نے 150 رنز کا ہدف 19ویں اوور میں حاصل کیا، متحدہ عرب امارات نے عمان کو ہرا کر پہلی کامیابی حاصل کر لی، عمان کی بھی چھٹی، آج افغانستان اور بنگلہ دیش کا ٹاکرا ابوظہبی میں ہوگا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کہتی ہیں تنقید ہو رہی ہے، مریم سیلاب میں امداد کیوں نہیں مانگ رہی، نواز شریف کی بیٹی ہوں، کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاؤں گی، باقی صوبوں میں سی ایم کام کرتا ہے نہ سسٹم، سیلاب میں جس کا جو نقصان ہوا وہ پورا کروں گی۔ مجھے ہنسی بھی آتی ہے، مجھے حیرانی بھی ہوتی ہے، تنقید اس بات پہ ہو رہی ہے مخالفین کی جانب سے کہ سی ایم کام کیوں کر رہی ہے۔ مجھ پہ تنقید کرنے والے سن، میں تیری بے بسی سمجھتی ہوں، باقی صوبے ایسے ہیں، میں کسی کا نام نہیں لینا چاہتی، نہ سی ایم کام کرتا ہے نہ سسٹم کام کرتا ہے، سب کچھ آتا ہے، باتیں کرنی بھی آتی ہیں، دعوے کرنے بھی آتے ہیں، گالیاں دینے بھی آتی ہیں، لیکن کام کرنا نہیں آتا۔ 21 اور 22 کے کوئی تصویریں میں نے دیکھی، ان کا وزیر اعظم کیا کرتا تھا کہ فضائی دورہ کیا، اینک لگا کے شیشے میں سے نیچے دیکھا، ہو بڑا سیلاب آ گیا۔ گجرات کے لوگ بھی چیف منسٹر بنے ہیں، پرائم منسٹر بنے ہیں۔ پنجاب میں اگر سیویج اور ڈرینیج کے حوالے سے کوئی سب سے ورسٹ اگر کوئی شہر ہے تو وہ گجرات۔ 3 مہینے سے بارش ہو رہی ہے پنجاب کے اندر، اور اس کے بعد جب انڈیا نے پانی چھوڑ دیا تو ایسا سیلاب آیا جو تاریخ میں کبھی نہیں آیا۔ حکومت کے اندر درد دل نہ ہوتا، جانی اور مالی نقصان آپ سوچ نہیں سکتے تھے کتنا ہو۔ مریم نواز شریف کی بیٹی ہے، مریم نواز کبھی کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلائے گی۔